काश तुमने पहले बता दिया होता आफाक तो शायद ये सब ना होता। तब भी यही होता ताया अब्बू। आज फूफा जान की जो हालत है वो सिर्फ इसलिए है कि मलिहा अभी इस दुनिया में नहीं। लेकिन अगर वो जिंदा होती तो फूफा जान किसी भी कीमत पर वजदान को कबूल नहीं करते। उनकी सख्त तबीयत को आप मुझसे बेहतर जानते हैं। और रह गई मलिहा तो कौन नहीं जानता कि उसे हारने का शौक था। जब वही हथियार डाल चुकी थी तो आप क्या कर लेते। इफ्तिखार हसन जानते थे वो सही कह रहे इसलिए चुप से हो गए। लेकिन मुनीर हसन मुतमईन नहीं हो सके। फिर भी आफाक तुम्हें बता देना चाहिए था, शायद कोई रास्ता निकल पाता। मलिहा ने कौन सा किसी गए गुजरे का इंतखाब किया था। वो आखिर किस बेस पर वजदान को रिजेक्ट करते। बस एक जरा उनकी अनाई तो थी, टूट जाती। आफाक से ही कह रहे हैं चाचू। वाकई कोई रास्ता नहीं था। मलिहा कभी भी फूफा जान की मर्जी के बगैर वजदान से शादी नहीं करती और फूफा जान भी उसकी इस कमजोरी से वाकिफ थे। फिर भला वो रजामंदी देते ही क्यों। बल्कि सच तो ये है मलिहा की इसी कमजोरी ने ही फूफा जान के अना को आसमान पर चढ़ा रखा था। मैं मानती हूँ उनका रवैया मलिहा के साथ हमेशा ही नारवा रहा। लेकिन मलिहा ने भी तो कभी पलट कर शिकायत नहीं की। फिर वो क्यों एहसास करते। अब इन बातों का क्या फायदा, जितना जिक्र करोगे उतना ही दिल जलेगा। बस अब खत्म करो इस किस्से को। छोटी मोमानी के लिए सचमुच ये टॉपिक बहुत तकलीफ देता। वो झुंझला कर बोली, आफाक मुझे वजदान के पास ले जाओ, न जाने किस हाल में होगा। इफ्तिखार हसन फिक्रमंद से हो गए थे। आफाक उनकी तरफ देख कर रह गया। ऐसे क्या देख रहे हो। आफाक ने नजर झुका ली। यही तो पता नहीं चल रहा कि वो किस हाल में है। क्या मतलब। आमना खाला ने ठटक कर पूछा। वजदान परसों रात से लापता है। क्या कहा। बड़ी मोमानी सहम कर बोली, मैं ठीक कह रहा हूँ। वजदान घर से चला गया। परसों जब मैं उसे कब्रिस्तान से लेकर आया तो उसकी दिमागी हालत नॉर्मल नहीं थी। फिर मैंने उसे घर ड्रॉप किया था ये सोच कर के कुछ देर आराम करने से उसकी हालत संभल जाएगी। मगर वो घर से चला गया। उसके निकलते ही अंकल और मुजम्मिल भाई उसकी तलाश में लगे थे, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। वो अभी तक लापता है। सब दोस्तों रिश्तेदारों के घर चेक कर लिया, पूरे शहर के अस्पताल देख लिए, लेकिन वो कहीं नहीं मिला। कल मैं और साजिद मुजम्मिल भाई और अंकल के साथ मिलकर सारा दिन उसे सड़कों और पार्कों में तलाश करते रहे हैं। शहर का कोई कोना ऐसा नहीं छोड़ा जहां हमने उसे ना ढूंढा हो। समझ नहीं आता उसे जमीन निकल गई या आसमान। कहीं से कोई खबर तक नहीं मिलती। अब तो पुलिस में भी रिपोर्ट करा दी है और सुबह के सब अखबारों में उसकी गुमशुदगी का इशहार भी छप गया है। दुआ करें कहीं से कोई इतला मिल जाए। इस नई अफताब में हर कोई चुप सा हो गया। या अल्लाह ये क्या हो रहा है। हर तरफ से बुरी खबरें मिल रही हैं। सुकून तो जैसे अब हमेशा के लिए रुखसत हो गया है। इफ्तिखार हसन घबरा कर बोले थे। मुनीर हसन ने एक नज़र अपने भाई को देखा जो टूट से गए थे। फिर आफाक से तेज लहजे में बोले, तुम ये सब आज बता रहे हो। और क्या करता। जो सानिया गुजर चुका वो क्या कम है जो मैं आप सबको और परेशान करता। अच्छा अब ये बातें छोड़ो। बड़ी मोमानी परेशान से लहजे में बोली। फिर अपने शोहर से कहा, इफ्तिखार हमें वजदान के घर चलना चाहिए। ताई जान आप वहाँ ना ही जाए तो बेहतर है। क्यों। वो उसे देख कर बोली, क्योंकि आप बार बार मलिहा का नाम लेकर रोने लगती है और मैंने वजदान के घर वालों को मलिहा से अपने रिश्ते के बारे में कुछ नहीं बताया है। और शायद वजदान ने भी ऐसी कोई बात नहीं की, वरना वो ज़रूर जिक्र करते। फिर उन्हें मलिहा के इंतकाल के बारे में भी कोई इतला नहीं। लेकिन तुमने ये सब उनसे क्यों छुपाया जबकि इसकी ज़रूरत नहीं। मुनीर हसन की बात सुनकर आफाक ने कहा, तो क्या बताता कि मलिहा की मौत के सदमे ने वजदान के दिमाग पर असर किया है और उसने होशमंदी में नहीं बल्कि पागलपन की कैफियत में घर छोड़ा है, ताकि उनके दिलों से रहा सहा इत्मीनान भी रुखसत हो जाए, जैसे मेरे दिल से रुखसत हो गया है। और अब तक तो दर दर भटकता वो सचमुच पागल हो गया होगा। गलत लोगों के दिल में जगह दी। उन दोनों ने तो अपने दिल के आगे किसी और के दिल की परवाह ही नहीं की। आफाक दिल गिरफ्ता सा हो गया। वो चश्मे तसव्वुर से वजदान को करिया करिया दीवानों की तरह भटकते देख रहा था। मगरिब की नमाज के बाद नमाजी मस्जिद से निकल रहे थे जब वो खस्ता हाल शख्स एकदम से कहीं से आ धमका। उसके सर के बाल और बड़ी हुई दाढ़ी में गर्द जमी हुई थी। कपड़ों की हालत अबतर हो रही थी। ढेरों मट्टी लिए जख्मी पाँव जूते की कैद से आज़ाद थे। वो यकीनन कोई दीवाना ही था जो एक एक को पकड़ के पूछ रहा था, तुमने उन्हें देखा है। अभी अभी वो इधर थी। नहीं नहीं उधर, नहीं उधर, हाँ उधर, उधर ही थी। फिर पता नहीं किधर गई। उन्हें जाते देखा है। उसने पहले मस्जिद की सीढ़ियों की तरफ इशारा किया, फिर फौरन ही उन्हें मना करते वो अंदर बरामदे की तरफ इशारा करने लगा, मगर किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया। हर शख्स उससे बचकर निकलने की कोशिश में था। वो इल्तिजाएं करने लगा, कोई तो बताते वो कहाँ गई। कब से ढूंढ रहा हूँ। कोई तो मुझे भीख में उनका दीदार दे दे। अपनी फरियाद की रायगा जाने पर उसने यकदम ही सफ़ेद कॉटन के कलफ लगे शलवार कमीज में मलबूस स्याह रंगत के मोटे से आदमी को दबोच लिया। उस पर जुनून सवार होने लगा था। मोटे को झिंझोड़ते वो चीखने लगा,
تو بتا مجھے وہ کہاں ہے؟ بتا، میں جانتا ہوں تجھے پتا ہے، بول کدھر ہے وہ؟ وہ پہلے تو سب بات پر گھبرا گیا، پھر خود کو چھڑا کے حقارت سے زوردار تھپڑ اس کے گال پر جڑ دیا۔ ہٹ پاگل کہیں کا، سارے کپڑوں کا ستیہ ناش کر دیا۔ اور وہ تھپڑ کھا کر گر پڑا۔ تبھی اسے نمازیوں کی بھیڑ کے اندر کسی کی جھلک نظر آئی تھی۔ وہ جھٹکے سے اس طرف بڑھا۔ موٹے شخص نے جو اس پاگل کو اٹھ کر اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو حواس باختہ سو کر اس نے فوراً جھک کر ایک پتھر اٹھایا اور تاک کر اس کی طرف پھینک دیا۔ اس کے سر سے خون کا فوارہ چھوٹ گیا تھا۔ وہ بس ایک پل کو ماتھے پر ہاتھ رکھ کر دوڑا ہوا تھا، پھر بہتے ہوئے خون کی پرواہ چھوڑ کر وہ بے اختیار اس کی طرف بڑھا۔ موٹے شخص نے جو بدستور اسے اپنی جانب آتے دیکھا تو ایک اور پتھر اٹھا کر اسے دے مارا۔ پھر ایک ساتھ کئی پتھر اس نے ہاتھ میں اٹھا لیا اور ایک کے بعد ایک مارنے لگا۔ باقی نمازیوں نے جو ایک پاگل کو اس موٹے آدمی سے بھیڑتے دیکھا تو وہ بھی اس پر پل پڑے۔ شرم نہیں آتی؟ نمازیوں کو پریشان کرتا ہے، ہٹا کٹا مستنڈا ہو کر آوارہ گردی کرتا ہے، مسجد جیسی متبرک جگہ تیری بدماشی کے لیے نہیں ہے۔ ہر طرف سے ایسے جملے پڑے تھے اور اسی رفتار سے لاتے اور کھونسے بھی، مگر وہ خوشبوؤں میں ڈھلے اس پیکر پر نگاہ جمائے اپنا ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھاتا بدن کی پوری طاقت لگا کر خود کو ان لوگوں کے چنگل سے چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا، پر اس کی ایک نہیں چلی۔ اسے اتنے سارے لوگوں کے بے رحم شکنجے میں دیکھ کر ان چھین آنکھوں میں طغیانی آ گئی، پھر جیسے اس سے برداشت نہیں ہو سکا اور وہ اچانک ہی پلٹ کر بھاگنے لگی۔ رک جائیں، مت جائیں مجھے چھوڑ کر، وہ چلایا، پھر اپنے ارد گرد موجود لوگوں کو دیکھنے لگا۔ وہ جب تک چپ کر کے پیٹتا رہا لوگ اسے پیٹتے رہے۔ اب جب وہ انہیں دھکے مار کر خود کو چھڑانے لگا تو سب اسے چھوڑ کر خوفزدہ سے پیچھے ہٹ گئے اور وہ اس کے پیچھے بھاگا جو نظر سے اوجھل ہوتی جا رہی تھی۔ پھر بھاگتے بھاگتے اسے پتھر سے ٹھوکر لگی اور وہ منہ کے بل زمین پر گر پڑا۔ اس کے دانتوں سے خون نکل آیا تھا۔ اس نے سڑک سڑک کے اس طرف دیکھا جدھر وہ گئی تھی، پھر گھبرا کر چاروں طرف نظر گھمائی، لیکن اسے کہیں نظر نہیں آئی۔ بے بسی کے احساس سے اس کی آنکھیں برسنے لگی۔ اوندھے منہ لیٹے اس نے سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا اور فریاد کی صورت پکارا، یا اللہ! لوگ ہنس رہے تھے، بچے پاگل پاگل کی صدائیں لگاتے تالیاں بجا رہے تھے اور وہ زمین پر پوری طاقت سے ایک ہاتھ کا مکہ بنائے زمین کو پیٹ پیٹ کر اپنے ہاتھ زخمی کر رہا تھا۔ دھول اڑ اڑ کر اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی اور وہ کرب سے چلاتا جا رہا تھا۔ قریبی ایک دکان کے باہر کھڑا شخص اس تماشے سے محظوظ ہوتا اپنے سامنے کھڑے آدمی سے بولا، دیکھو یار کیا تماشا چل رہا ہے؟ ارے یہ تو کچھ بھی نہیں، ادھر دیکھو، اصل تماشے کی خبر تو آج اخبار میں چھپی ہے۔ سنتے آئے لڑکیاں گھروں سے بھاگتی ہیں، پر اب تو لڑکے بھی گھر سے بھاگنے لگے۔ اس نے متنک دھیان نہیں دیتے ہوئے اخبار میں چھپی خوش شکل اور خوش لباس نوجوان کی تصویر اسے دکھائی، جس کے نیچے لکھا تھا، نام وجدان مصطفیٰ ولد مصطفیٰ عظیم، عمر 25 سال، رنگت سانولی، قد 5 فٹ 11 انچ، بلیک شرٹ بلیک پینٹ میں ملبوس ہے اور پیروں میں بوٹ پہنے ہوئے ہے۔ ناراض ہو کر گھر سے چلا گیا ہے۔ اگر صاحب کو وجدان مصطفیٰ کے بارے میں اطلاع ہو تو برائے مہربانی نیچے دیے گئے ٹیلی فون نمبرز پر رابطہ کریں۔ اطلاع دینے والے کو 1,00,000 روپے نقد انعام دیا جائے گا۔ اس نے اپنے ساتھی سے اخبار لے کر بلند آواز میں خبر پڑھی اور دونوں ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنسنے لگے۔ بابا جان کی پہلے بھی کوئی خاص مصروفیت نہیں تھی، بس بوائی اور کٹائی کے سیزن میں نگرانی کے لیے زمینوں پر چلے جاتے، یا پھر اگر کوئی تنازع کھڑا ہو جاتا تو اس کے حل کے لیے انہیں جانا پڑتا۔ منافع اور اخراجات اندراج بھی ان کا سر درد تھا، مگر جب وہ قصر فاروقی میں ہوتے تو واقعی ریٹائرڈ لائف گزارا کرتے۔ فراغت و فراوانی میں یا تو وہ ملک ناصر کے گھر پر ہوتے یا ملک ناصر قصر فاروقی میں ڈیرے ڈال کر بیٹھے رہتے۔ دونوں دوست جوانی کے قصوں اور آرمی لائف کی یادوں کو دہراتے، شطرنج کی بساط پر ایک دوسرے کو مات دیتے رہتے، مگر ملیحہ کے جانے کے بعد سب کچھ بدل گیا تھا۔ زمینوں کے معاملات میں ان کی دلچسپی ہٹ گئی تھی۔ منشی جو چاہے فصل بوتا، جس دام پہ چاہتا فصل منڈی میں بیچ دیتا، کوئی باز پرس نہ کرتے۔ کتنی بار نور الہدیٰ نے اس سے بھی کہا کہ اب وہ زمینوں کے معاملات ہینڈل نہیں کر پاتے، اس لیے نور الہدیٰ ان کا انتظام اپنے ہاتھ میں لے لے، مگر نور الہدیٰ نے صاف جواب دے دیا، اگر آپ زمینوں کے معاملات نہیں سنبھال سکتے تو بیچ دیں، مجھے اپنے بزنس سے فرصت نہیں۔ اور زمینوں کو بیچنا بابا جان کو گوارا نہیں تھا۔ خیر کسی نہ کسی طرح معاملات چلتے ہی رہے۔ گو عملاً بابا جان نے اٹھا دیا تھا اور بس اپنے کمرے تک محدود ہو گئے تھے۔ ملک ناصر کی طرف جانا بھی چھوڑ دیا تھا، لیکن وہ خود آ جاتے، مگر اب شطرنج کی بساط نہیں بچتی تھی، بس ملیحہ کا ذکر ہوتا رہتا، اور ملیحہ کے ذکر میں خوشی کہاں تھی۔
अपनी तो पूरी जिंदगी बाबा जान का पछतावा बन गई थी और पछतावे का एहसास किसी पल उनका पीछा नहीं छोड़ता था। उनके पास मनीहा को याद करके आंसू बहाने के सिवा कोई काम नहीं था। एहसासे जुर्म से बेहाल वो बंद कमरे में मलीहा की तस्वीर के आगे चिल्लाया करते थे। मलीहा मेरी जान, अपने बाबा को माफ कर दो, मेरे गुनाह बख्श दो बेटा, तरस खाओ अपने बाप पर। वो मलीहा की तस्वीर को सीने से लगाए रोते रहते। नूरुल हुदा की बेतनाई इससे सवा थी। उन्होंने बाबा जान से ना कोई झगड़ा किया और ना नाराजगी का इजहार, बस उनसे लाताल्लुक हो गए। बाबा जान की चीखें उनके कानों तक भी ना पड़ती, मगर वो कभी उन्हें दलासा देने नहीं आए, उल्टा अपनी सदमोरी से उनके एहसास जुर्म को और भी बढ़ाते जाते। उन्होंने बाबा जान को घर में रखे सामान की तरह समझ लिया, कभी उनके कमरे में झांकने की फुर्सत भी नहीं की। और अगर कभी बाबा जान ही उनके पास चले आते तो इस तरह नज़रअंदाज करते कि वो कट कर रह जाते, मगर शिकायत कैसे करते। उन्होंने भी तो मलीहा को खुद से करीब नहीं होने दिया था, लेकिन मलिक नासिर से बर्दाश्त नहीं हो सका और वो नूरुल हुदा के पास जा पहुंचे। जिस शख्स ने तुम्हें कभी बाप की कमी महसूस नहीं होनी थी, उसके साथ तुम ये सलूक कर रहे हो, काट कबाड़ की तरह उसे एक कोने में डाल दिया है। नूरुल हुदा उनके जलाल के जवाब में बेतासुर लहजे में बोले, आप किस सलूक की बात कर रहे हैं अंकल? मेरी तरफ से बाबा जान के साथ कोई ज्यादती नहीं हुई। इस घर में उनका जो रुतबा और मकाम कल था वही आज भी है। घर के सारे मुलाजिम उनके हुक्म के पाबंद हैं और मैंने खुद भी उन्हें सख्ती से हुक्म दे रखा है कि बाबा जान के आराम और आसाइश का ख्याल रखें। नौकर तुम्हारा नेमुल बदल नहीं हो सकते नूरुल हुदा, क्या तुम्हें का खबर भी है अजहर कई दिन से बीमार है? क्या एक बार तुम्हें इतनी तौफीक हुई कि जाकर उस बीमार आदमी की खैरियती दरियाफ्त कर लो जिसने तुम्हें औलाद की जगह पाला है? बाबा जान बीमार है, इस ख्याल से वो अंदर ही अंदर बेचैन हो गए, लेकिन जब बोले तो उनकी आवाज़ में खालीपन था। घर में 3-3 ड्राइवर मौजूद है, अगर वो बीमार है तो मुझसे कहने की ज़रूरत नहीं, वो ड्राइवर के साथ अस्पताल जा सकते हैं और अगर खुद ना भी जाना चाहे तो डॉक्टर को फ़ोन करके घर पर बुलवा लें। मलिक नासिर उनकी बेहिसी पर हैरान रह गए। उसकी बीमारी का इलाज डॉक्टर के पास नहीं, तुम्हारे पास है। तुम तो अपनी ज़िंदगी में मगन हो गए, लेकिन उन्हें तुम्हारी ज़रूरत है। कभी 2 घड़ी के लिए इसे उनके पास बैठ जाया करो, तन्हाई को झेलना आसान नहीं। तन्हाई, वो जहर खुंद होकर बोले, फिर उठे और सोफे की बैग पर जाकर दोनों हाथ उसकी पुश्त में रखते हुए कहने लगे, तन्हाई को झेलना आसान नहीं मलिक अंकल। और मलिहा ने जज्बाती तन्हाई के साथ 9 साल गुजारे हैं बिना शिकायत किए, और पापा जान चंद महीनों में ही शिकवा करने लगे। मलिक नासिर हक्का बक्का रह गए। तुम एक बाप से उसकी बेटी की मौत का इंतकाम लेना चाहते हो? क्या तुम्हें इस चीज़ का हक है? मरने वाली अगर मनीहा हो और मारने वाले बाबा जान, तो हादी भाई को हक है कि मनीहा की मौत का इंतकाम ले सके। उनके लहजे में कोई गुंजाइश न पाकर मलिक नासिर चुप के चुप रह गए। बाद में जब बाबा जान चला तो कहा, नूरुल हुदा से बदगुमान ना हो ना मलिक, उसने मेरे साथ कोई ज्यादती नहीं की, मैं इसी सलूक का हकदार हूँ। उसने तो बहुत साफ साफ कह दिया था कि उसे मलिहा के साथ की ज़रूरत नहीं, वो यूं भी उससे मोहब्बत कर लेगा, मगर मैंने ज़बरदस्ती मलिहा को उसके साथ नथनी करना चाहा। वो मलिहा की तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं कर सकता था। कहाँ तो मैंने उसे ही मलिहा की तकलीफ़ बना दिया। ज़रा सोचो तो मलिक, मेरे हाथों उसका कितना भारी बोझ है। फिर वो इतना बड़ा ज़र्फ कहाँ से लाए कि मुझे माफ़ कर सके? पछताने से कुछ हासिल नहीं होता, लेकिन पछतावों से दामन छुड़ाना बहुत मुश्किल है। सूबे पंजाब के दूर दराज इलाके में सरहदी पट्टी के बिल्कुल करीब वाक़ पसमानदा गांव चेंगो आबादी महज चंद सौ नफूस पर मुश्तमिल थी। मौलवी अब्दुल खालिक का शुमार उस छोटी सी आबादी के मुअज़्ज़िज़ीन में होता था। मौलवी अब्दुल खालिक गांव के मौज़्ज़िन थे और जमात की इमामत भी उनके फ़राइज़ में शामिल थी, जिन्हें गांव वाले अकीदत से बड़े इमाम साहब कहते थे। मौलवी अब्दुल खालिक से पहले वही अजान और नमाज पढ़ाया करते थे। बड़े इमाम साहब दीनदार आदमी थे, लेकिन उन्होंने दुनिया का दामन भी नहीं छोड़ा था और बहस्न खूबी दीन और दुनिया में तवाज़ुन कायम रखते हुए उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी। अपने बेटे की तरबियत भी उन्होंने इन्हीं खतूत पर की। पेश इमाम की जिम्मेदारी संभालने से पहले वो लाहौर से ग्रेजुएशन कर चुके थे। फिर जब वो अपने वालिद के पीछे नमाज पढ़ाने लगे तो बड़े इमाम साहब ने उन्हें रोज़गार को अपनाने की तरगीब दी। मौलवी अब्दुल खालिक ने घर के ये कमरे में दुकान खोल दी। महीने में एक बार दुकान में सामान डालने के लिए वो शहर का चक्कर लगाते। उनकी दुकान में अशियाए खुर्दोनोश के अलावा बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान भी मौजूद होता, यानी एक लिहाज से उसे गांव का जनरल स्टोर कहा जा सकता था।
बड़े इमाम साहब का बरसों पहले इंतकाल हो चुका था और अब तो मौलवी अब्दुल खालिक भी बुजुर्गी की उम्र में दाखिल हो चुके थे। मौलवी साहब ने गांव की ही एक लड़की के साथ शादी की थी, मगर अल्लाह ने औलाद की नेमत से महरूम ही रखा। रफ़ीका हाजरा बीबी बक़ैद हयात थी और मुल्लानी जी के लक़ब से ख़ासो आम में मशहूर थी। सालों से मौलवी अब्दुल खालिक एक ही लगी बंदी रूटीन के आदी हो गए थे। फजर की अजान से ज़रा पहले जिस वक्त रात का आखिरी पहर ढल रहा होता, वो नींद से जाग जाते, फिर तहज्जुद की नमाज पढ़कर बीवी को जगाते, गांव की कच्ची गलियों से गुजरकर मस्जिद आ जाते। फिर जब तक फजर की अजान का वक्त होता, मौलवी साहब मस्जिद में झाड़ू लगाकर नमाजियों के लिए सेहन में दरिया बिछा चुके होते। नमाज के बाद वो कुछ देर कुरान पाक की तिलावत करते, फिर अपनी दुकान पर उठाते, जो फिर जोहर की नमाज के लिए बंद हो जाती। नमाज के बाद 1 घंटे का दर्स होता, जिसमें बड़े अहकाम शरीयत के बजाय छोटी छोटी आम फहम बातों को शामिल किया जाता। वो बातें जिनसे इंसान के किरदार का बुनियादी ढांचा तश्कील होता है। बड़े इमाम साहब अक्सर मौलवी अब्दुल खालिक से कहा करते थे, असल चीज़ बुनियादी है, तो बुनियाद मजबूत किए जा, इमारत अपने आप सीधी और मजबूत उठेगी। दर्स ख़त्म करके फिर मौलवी साहब दुकान पर आ बैठते और फिर असर की नमाज पढ़ाकर घर लौटते, तो सेहन में गांव के बच्चे सिपारे और स्कूल की किताबें लेकर बैठे उनका इंतज़ार कर रहे होते। मौलवी साहब दुकान और घर के सेहन का दरमियानी दरवाज़ा खोल देते और दुकानदारी के साथ साथ दीन और दुनिया की तालीम दी जाती। ये सिलसिला मगरिब तक चलता, फिर इशा की नमाज के बाद मस्जिद में ही नमाजियों की बैठक होती, जिसमें हर तरह के दीनी और दुनियावी मसले ज़ेरे बहस लाए जाते। ये बैठक 1 से 1.5 घंटे में बर्खास्त हो जाती और लोग उठकर अपने अपने घर को सोने चले जाते। इतने बरसों में आज पहली बार मौलवी साहब की रूटीन में फ़र्क आया था। आज जोहर के बाद दर्स की महफिल नहीं हुई और मौलवी अब्दुल खालिक नमाजियों से माजरत करते उठाए और अब चिलचिलाती धूप में गांव से बाहर जाने वाले रास्ते पर तेज़ी से चल रहे थे। इस तब्दीली की वजह ये थी कि 3 दिन से गांव वालों में किसी साईं के चर्चे जोर पकड़े थे, जो न जाने कहाँ से आ गया था और अब गांव के बाहर डेरा डाल रखा था। गांव के सादालू लोग साईं के आने से पुरजोश हो गए थे और अब उन्हें साईं की करामात का इंतजार था। मौलवी अब्दुल खालिक ने जो कच्चे ईमानों को ढोलते देखा, तो मामले की तहकीक करना ज़रूरी समझा। वो गांव से काफ़ी दूर निकल आए थे। कच्ची मट्टी के मकान बहुत पीछे छूट गए थे। बला की गर्मी थी। मौलवी साहब का हलक प्यास से खुश्क हो गया, तो रुककर सांस बहाल करने लगे। फिर सामने से चेहरे पर आया पसीना खुश्क करके आंखों पर एक हाथ का छज्जा सा बनाकर अपने सामने दूर तक देखा। खुश्क ज़मीन पर उभरी लकीरें उसकी प्यास की गवाह थी और एक सूखा दरख्त जिसकी खूब फैली बंजर शाखों पर कोई खुश्क पत्ता तक नहीं था, मुर्दा ज़मीन के सीने पर यूं गड़ा था जैसे वो खुद अपने ही हाल पर नोहा कना हो। दूर तक फैला नीला आसमान एकदम साफ था, जिस पर सूरज पीले रंग के थाल की माने दहक रहा था। ताहदे निगाह फैले उस मंजर की वीरानी को और भी गहरा कर रहा था। वो अकलौता जीरू जो उस सूखे दरख्त की छांव में बैठा था, उसके स्याह कपड़ों पर मुसाफतों की गर्द जमी थी। सर के बाल लंबे और गर्द आलूद थे, बेतरतीब दाढ़ी झाड़ की मानिंद लग रही थी। उसका एक हाथ जमीन पर बिछी टांग की रान पर था, जबकि दूसरा मोड़कर खड़ी की हुई टांग के घुटने पर, सर पीछे तने से टिकाकर, आंखें बंद किए, वो तपती जमीन पर इतने सुकून से बैठा था जैसे सदियों से इसी हाल में और सदियां उसी आलम में गुजार देगा। उसके चेहरे के मबहम नकुश से कर्बो अजियत की अजीब सी कैफियत झलक रही थी। मौलवी अब्दुल खालिक ने बेसाख्ता झरझरी ली और उसकी तरफ चलने लगे। दरख्त के पास पहुंचकर मौलवी साहब ने कुछ तवक्कुफ किया, फिर पुकारा, भाई, और उसे मुंतजिर निगाहों से देखने लगे कि आंखें खोलकर उनकी तरफ देखेगा, मगर उसकी पलकों में तो लर्जिश भी नहीं हुई। मौलवी साहब ने दोबारा उसे मुखातिब किया, कौन हो भाई, कहाँ से आए हो? उसने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि ऐसे बैठा रहा जैसे कोई आवाज़ सुनी ना हो। मौलवी साहब इंतज़ार करते रहे, फिर कहा, यहाँ के तो नहीं लगते, फिर वो क्या ख्वाहिश है जो तुम्हें यहाँ खींच लाई है? वो उसके परागंदा लिबास पर एक नज़र डालकर ही समझ गए थे कि वो यहाँ का नहीं है, तो पूछ लिया। वो आंखें खोले बगैर बोला, बता भी दूँ तो क्या कर लेगा? जो भी मेरे बस में हुआ। मौलवी साहब उसके सामने ज़मीन पर बैठते बोले, तो उसने आंखें खोल दी, मगर उन्हें नहीं देखा और आसमान पर नजरें जमाए कहने लगा, एक मुद्दत ख्वाहिश के पीछे भागा हूँ, लेकिन अब ख्वाहिश से भागता फिरा हूँ, मगर वो है कि जान ही नहीं छोड़ती। फिर उसने एकदम मौलवी साहब को देखा, तो कोई ऐसी जगह जानते जहाँ मैं ख्वाहिश से जा छुपूं? मौलवी साहब ने उसे मुतरहम नज़रों से देखते हुए कहा, ओ झलिया, बंदा ख्वाहिश का घर है, ये बाहर खुली नहीं फिरती, आदमी के अंदर छुप के बैठ जाती है, और तू अपने अंदर से छुपना चाहता है? अंदर को खुद से करीब ना समझ। वो तंबीह के अंदाज में बोलता उन्हें अपनी सुर्ख आंखों से घूरने लगा, ये कुचल देता है, तू देखेगा, तू करीब लगेगा,
ہاتھ بڑھائے گا تو کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ اس نے ہاتھ بڑھایا، پھر خالی ہتھیلی آسمان کی طرف کی اور گھمگیر آواز میں بولا، یہ ہاتھ بھر کا فاصلہ تو عمر بھر کی مسافت سے نہ مٹے۔ تجھے کیسے معلوم؟ مولوی صاحب کی بات سننی تھی کہ اس پر ہیجان طاری ہونے لگا۔ میں سر پر دوڑا ہوں اس سفر پر، لیکن منزل کے بجائے ہر قدم پر ٹھوکر ملی اور میں ہر بار منہ کے بل زمین پر گر پڑتا، پھر فوراً ہی اٹھ کر دوڑنے لگتا، مگر 1 انچ کا فاصلہ بھی طے نہیں کر سکا۔ اور اب جب میں اس سفر سے عاجز آ گیا ہوں تو اس نے خواہش کو میرے پیچھے لگا دیا۔ جہاں جاتا ہوں بات چلی آتی ہے، لیکن وہ ہاتھ بھر کا فاصلہ نہیں مٹتا۔ اس کی آواز میں کسک تھی، پھر وہ اچانک ہی آسمان کی طرف دیکھ کر چلانے لگا، مگر مکر کرتا ہے میرے ساتھ، فریب دیتا ہے، کیسا خدا ہے تو، بندے کو دھوکہ دیتا ہے، ہنستا ہے مجھ پر، پاگل ہے پاگل۔ پھر وہ مٹی اور کنکر مٹھیوں میں بھر بھر کر آسمان کی طرف پھینکنے لگا۔ یہ لے، نکل یہاں سے، چلا جا، نہیں ضرورت مجھے تیری، مذاق اڑاتا ہے میرا۔ مولوی صاحب لب بھیجتے اسے دیکھ رہے تھے، انہوں نے اسے روکنے یا قابو کرنے کی کوشش نہیں کی۔ پھر وہ ایک دم ان کی طرف پلٹ کر بولا، تو نے یہ آواز سنی؟ وہ وہ آسمانوں پر بیٹھا مجھ پر ہنس رہا ہے، خوب اونچی اونچی آواز میں۔ پھر اس نے ڈھونڈ کر ایک پتھر اٹھایا اور آسمان کی طرف اچھال دیا۔ تو چلا جا، کیوں نہیں جاتا یہاں سے؟ جا، چلا جا، اکیلا چھوڑ دے مجھے۔ پتھر اٹھا اٹھا کر پھینکتے اسے اچانک ہی جانے کیا نظر آ گیا تھا کہ ایک جانب نظریں جمائے سہمے ہوئے انداز میں وہ پیچھے کو ہٹنے لگا۔ وہ ٹھوکر کھا کر گرا بھی، مگر رکا نہیں اور زمین پر خود کو گھسیٹتا درخت کے تنے سے جا لگا۔ جائے، چلی جائے، کیوں بار بار آ جاتی ہے؟ خدا کے لیے چلی جائے۔ وہ ہاتھ اٹھا کر ہلاتا جانے کسے چلے جانے کو کہہ رہا تھا۔ مولوی صاحب نے مڑ کر دیکھا بھی، لیکن انہیں تو کوئی نظر نہیں آیا اور وہ بدستور کہتا جا رہا تھا، اور کتنا برباد کریں گی مجھے، کتنا ستائیں گی، اب اور برداشت نہیں ہوتا۔ حسرت بھرے لہجے میں کہتے اس نے سر بازو میں چھپا لیا اور بچے کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ چلی جائے یہاں سے، چلی جائے۔ مولوی صاحب گہری نظروں سے اسے دیکھتے رہے، پھر اسے روتا بلکتا چھوڑ کر گاؤں کی طرف چل پڑے۔ اگلے دن درس کے بعد مولوی عبدالخالق گھر آئے تو ملانی جی سے کہہ کر کھانے کی ٹرے تیار کروائی، پھر اسے کپڑے سے ڈھک کر گاؤں سے باہر نکل آئے۔ دینوں تانگے والا روز کی طرح سواریاں اتار کر دوپہر کا کھانا کھانے گھر کو جا رہا تھا۔ مولوی عبدالخالق کو دیکھا تو تانگا روک لیا۔ سلام مولوی صاحب۔ وعلیکم السلام، گھر جا رہے ہو علم دین؟ وہ مؤدب انداز میں بولا۔ جی مولوی صاحب، پر آپ کا ارادہ کدھر؟ کوئی حکم ہو تو چھوڑاؤں؟ اس کی پرخلوص پیشکش کے جواب میں مولوی عبدالخالق مسکرائے اور کہا، کیوں زحمت کرتے ہو بھائی، میں تو بس جو مہمان گاؤں کے باہر آ کر ٹھہرا ہے اسے کھانا دینے جا رہا ہوں۔ سائی کی بات کر رہے ہیں؟ اس نے کہا، پھر بولا، لیکن وہ تو چلا گیا۔ چلا گیا؟ مولوی صاحب حیرت سے بولے، کہاں چلا گیا؟ وہ تو پتہ نہیں، پر کل شام سے اسے کسی نے نہیں دیکھا۔ مولوی عبدالخالق نے اس کی بات سنی، پھر خود کلامی کرتے ہوئے بولے، حیرت ہے، مسافر کو زنجیر کرنے کا وقت آ گیا اور وہ ابھی تک بھاگتا پھر رہا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں مولوی صاحب؟ وہ خاک بھی نہیں سمجھا۔ مولوی صاحب اس سے لا تعلق اپنی سوچ میں ڈوبے رہے، پھر نظر اٹھا کر اس کے الجھن بھرے چہرے کو دیکھا اور کہا، وہ کہیں نہیں جا سکتا علم دین، اس کا سفر تمام ہوا، اب وہ جتنا بھی بھاگ لے اسے لوٹ کر یہیں آنا ہے۔ اپنی بات کہہ کر وہ واپسی کے راستے پر پلٹ گئے، لیکن بیچارہ دینوں کتنی ہی دیر بیچ راستے میں کھڑا اس کی بات سے مطلب اخذ کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ اگلے دن پھر مولوی صاحب درس کے بعد گھر آئے تو کھانے کی ٹرے بنوا کر ہاتھوں میں اٹھائے باہر آ گئے، مگر آج بھی انہیں ٹرے اسی طرح گھر واپس لے جانی پڑی۔ تیسرے دن بھی وہ ٹرے لیے گاؤں سے باہر نکل آئے تھے۔ وہ دور سے ہی دیکھ چکے تھے کہ درخت کے پاس کوئی نہیں تھا۔ ان کے ماتھے پہ شکنیں ابھر آئیں۔ آج واپسی کے لیے قدم موڑتے ہوئے ان کے چہرے پر تردد تھا۔ نینو اپنا تانگا لے کے باہر نکل رہا تھا، اس وقت سواریاں بھی اس کے ساتھ تھی، پھر بھی مولوی صاحب کو دیکھ کر اس نے روک دیا۔ کب تک اس کا انتظار کرتے رہیں گے مولوی صاحب؟ اس جیسے کہ پیروں کو واپسی کا راستہ نہیں ملتا، وہ بھید سے بولے، تجھے کیا لگتا ہے علم دین، وہ یہاں صرف صورت دکھانے آیا تھا؟ اس کا یہاں آنا طے ہے، اب چاہے اس کے پیروں کو واپسی کا راستہ نہ ملے۔ جس نے اس کی تقدیر لکھی ہے وہ خود اس سے ہاتھ تھام کر یہاں لے آئے گا۔ وہ اپنی بات کہہ کر چلے گئے اور دینوں ایک بار پھر شش و پنج میں مبتلا ہو گیا۔ کس سوچی پہ گیا دینوں، چل پڑھ، شامیں واپس بھی آنا ہے۔ پیچھے بیٹھے شخص نے اسے ٹوکا دیا تو وہ کی آواز نکالتا تانگا بڑھا لے گیا۔
مغرب کی نماز کا وقت ہو چکا تھا تو مولوی صاحب دکان بند کر کے بچوں کو پڑھتا چھوڑ کر مسجد آگے وضو کر کے اذان دی، پھر با جماعت نماز کی امامت کروائی اور دعا مانگ کر تسبیح کے دانے گراتے گھر کی طرف چل پڑے۔ 14-15 سال کا لڑکا بھاگتا ہوا مولوی صاحب چلاتا ان کے پیچھے آ رہا تھا۔ مولوی صاحب نے سنا تو رکے اور پلٹ کر اسے دیکھنے لگے۔ وہ قریب آیا تو پوچھنے لگے، کیا بات ہے منور علی؟ وہ اتھل پتھل سانسوں کے بیچ جلدی میں بولا، دینو تانگے والا آپ کے مہمان کے ساتھ حکیم جی کی دکان پر بیٹھے، اس نے کہا تھا آپ کو خبر کر دوں۔ مولوی عبدالخالق حیران سے کہنے لگے، میرا مہمان کون ہو سکتا ہے اور علم دین کو کہاں مل گیا؟ وہ تو پتہ نہیں مولوی صاحب۔ اچھا ٹھیک ہے، میں جا کر دیکھتا ہوں، انہوں نے کہا اور حکیم جی کے مکتب کی طرف چل پڑے۔ ان کی پہلی نظر علم دین کے چہرے پر پڑی تھی اور دوسری لکڑی کے بینچ پر آنکھیں بند کیے لیٹے سائیں پر، جس کے پاؤں کے چھالوں پر حکیم جی مرہم لگا رہے تھے۔ مولوی صاحب تیزی سے آگے آئے، یہ تمہیں کہاں مل گیا علم دین؟ لاری اڈے پر سواریوں کا انتظار کر رہا تھا کہ مجھے ٹکٹ گھر کی دیوار کے ساتھ پڑا ہوا نظر آیا۔ پاس جا کے دیکھا تو بے ہوش تھا اور بدن ایسے تپ رہا تھا کہ ہاتھ نہیں لگایا جائے۔ بس مولوی صاحب، پھر میں نے اسے جیسے تیسے کر کے تانگے میں ڈالا اور گاؤں پہنچتے ہی سیدھا حکیم جی کے پاس لے آیا۔ یہ تم نے بہت اچھا کیا۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے علم دین سے بولے، جو سادہ سے جملے پر ہی پھول کر کپا ہو گیا تھا۔ پھر اس کے بہت کہنے کے باوجود بھی عبدالخالق نے اسے حکیم جی کی فیس ادا نہیں کرنے دی اور خود اپنی جیب سے پیسے نکال کر گلک پر بیٹھے شخص کو تھما دیے۔ یہ دوا 3 ٹائم اسے کھلا دینا۔ چلتے ہوئے حکیم جی نے پوڑیوں میں بند صفوف انہیں دے کر کہا۔ مولوی صاحب نے پڑیا لے کر انہیں سلام کیا، پھر سائیں کو بے ہوشی کی حالت میں اٹھا کر دینوں کے تانگے میں ڈالے اپنے گھر لے آئے۔ شام کے سائے گہرے ہونے لگے تھے، اندھیرا پھیلنے لگا۔ مولوی عبدالخالق اندر سے چھوٹا ٹیبل اٹھا کر لے آئے اور اس کے سرہانے رکھ کر مٹی کے تیل سے جلنے والا لیمپ روشن کر کے ٹیبل پر رکھ دیا۔ مولانی جی بھی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے باہر آ گئی۔ یہ کسے اٹھا لائے مولوی صاحب؟ انہوں نے اس مفلوک الحال شخص کو دیکھ کر اچنبے سے سوال کیا تھا۔ یہ ہمارا مہمان ہے، حلیے سے تو پاگل لگتا ہے، وہ فوراً بولی، پر باتوں میں سیانا ہے، ہوش میں آئے گا تو خود دیکھ لینا۔ پر یہ ہے کون؟ وہ الجھ کر بولی تو مولوی صاحب جھنجھلاہٹ کے باوجود تحمل سے بولے، او کرموں والی، کہاں نہ مہمان ہے، اب زیادہ سوال مت کرو، جا کر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں لے کر آ۔ بیچارے کا جسم جہنم بنا ہوا ہے۔ اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ٹیمپریچر چیک کرتے ہوئے وہ فکر مندی سے بولے۔ مولانی جی نے پھر کوئی سوال نہیں کیا اور ایک کٹورے میں پانی لے کر کسی پرانے کپڑے کو کاٹ کر اس کی پٹیاں بناتی مولوی صاحب کے پاس لے آئی۔ مولوی صاحب نے کٹورا ان کے ہاتھ سے لے کر ٹیبل پر رکھا، پھر بڑی محبت سے اس کے ماتھے پر پٹیاں رکھنے لگے۔ پوری رات مستقل مزاجی کے ساتھ سائیں کے ماتھے پر پٹیاں رکھتے رہے۔ کچھ دیر کا بریک آیا بھی تو عشاء کی نماز کے لیے، مگر آج کی کلاس انہوں نے برخاست کر دی۔ وہ کبھی اس کے ماتھے پر گیلی پٹیاں رکھتے، کبھی تولیہ بھگو کر اس کے پیروں کی طرف آ بیٹھتے۔ پاؤں کے چھالے پیر مسلنے کی اجازت نہیں دیتے تھے۔ وہ گیلا تولیہ اس کے پیروں کے گرد نرمی سے لپیٹ کر ہلکے ہاتھ سے دھیرے دھیرے دباتے جاتے کہ شاید اس طرح اس کے تندور کی طرح جلتے جسم کو راحت مل جائے۔ فجر کی نماز کے بعد مولوی صاحب تسبیح پڑھتے ہوئے گھر کی طرف چلے جا رہے تھے۔ گلی میں مڑتے دیکھ چکے تھے کہ لکڑی کا دروازہ بھیڑا ہوا تھا، مگر وہ جانتے تھے کہ دروازہ اندر سے مقفل نہیں ہوگا۔ دن کی روشنی میں اس دروازے پر کبھی قفل نہیں چڑھا۔ یہ بھی بڑے امام صاحب کی نصیحت تھی، اپنے دروازوں کو بند کر کے حاجت مندوں کی خودداری کا مذاق نہ اڑاؤ کہ وہ دروازہ بجا کر گلی میں کھڑے تم سے آنت کی درخواست کرے، بلکہ چوکھٹوں کو کھلا رکھو تاکہ وہ سیدھے اندر چلے آئے اور بے کسی کا حال کسی دوسرے پر آشکار نہ ہو۔ مولوی عبدالخالق نے دروازہ کھول کر اندر کچے سین میں پاؤں رکھا ہی تھا کہ ان کے کانوں میں کراہنے کی آواز آئی۔ رات بھر وہ بے سدھ رہا، مگر اب نیم بے ہوشی کی حالت میں سر کو دائیں بائیں کرا رہا تھا۔ یہ اس کی حالت میں بہتری کا اشارہ تھا۔ مولوی عبدالخالق مسکراتے ہوئے اس کے پاس آئے اور جھک کر اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بخار چیک کرنے لگے۔ بخار کا زور ٹوٹ چکا تھا۔ مولانی جی پاس آ کر کھڑی ہوگی، تھوڑا بہت ہوش تو آ ہی گیا ہے، اب کوشش کر کے دوا بھی کھلا دیں۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے مولانی جی سے کہنے لگے، دوا خالی پیٹ تو نہیں کھلا سکتا نا، پہلے اس کے کھانے کا بندوبست کر۔ پھر کچھ سوچا اور بولے، پتہ نہیں کب سے اس کے حلق میں کچھ نہیں گیا، کھانا کھا بھی پائے گا یا نہیں۔ ایک کام کر حاجرہ، تھوڑا سا دودھ گرم کر کے لے آ اور اس میں چینی بھی ڈال لینا۔ جی مولوی صاحب۔ وہ سین کے ایک جانب بنے باورچی خانے میں آ گئی، جس کے گرد 4 دیواری ناپید تھی۔ یہ ایک اوپن کچن تھا جس میں موجود مٹی کا چولہا اوپلوں کی مدد سے سلگایا جاتا۔
नीम गर्म दूध को ग्लास में डालने के बजाय उन्होंने दुपट्टे के कोने से डोल का हैंडल पकड़कर उसे उठा लिया और स्टील का ग्लास लिए सेन में चली आई। पाँव मारकर दूर रखी पीढ़ी को उन्होंने चारपाई के साथ किया। फिर पीढ़ी पर बैठकर डोल में से दूध हाथ में पकड़े ग्लास में डालकर मौलवी अब्दुल खालिक को देखने लगी, जो साईं का शाना हिलाकर उसे उठकर बैठने को कह रहा था। मगर वो यूं ही सर पटक पटक कर कराता रहा तो मौलवी अब्दुल खालिक ने एक हाथ से उसका बाजू थामकर दूसरा हाथ उसकी गर्दन के नीचे देते हुए उसे उठाकर बिठा लिया। मौलवी अब्दुल खालिक धान पान से आदमी थे, फिर उम्र भी काफ़ी हो चली थी, जबकि साईं को देखकर ही पता चल जाता था कि 30 के आसपास होगा। मगर खाक नोर्दी के उसके जिस्म से सारी ताकत निचोड़ ली थी। उसे उठाकर बिठाने में मौलवी अब्दुल खालिक को बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। वो बैठ चुका तो मौलवी अब्दुल खालिक ने मुल्लानी जी के हाथों से ग्लास लेकर उसके होंठों से लगाया, मगर नीम बेहोशी के बावजूद उसने ग्लास हाथ मारकर दूर कर दिया, जिससे दूध छलक कर मौलवी साहब के हाथ और कपड़ों पर गिर पड़ा। तो वो डपट कर बोले, तू भी झल्ला ये, राजिक से झगड़ा समझ में आता है, पर रिस्क से क्या नाराज़गी है, चल पी जा चुपचाप। उसने अपनी नीम गनूदा आंखों से उन्हें देखा, जिनमें सुर्ख डोरे तैर रहे थे। उन आंखों की वहशतनाकी देखकर मुल्लानी जी तो घबराएगी, मगर मौलवी अब्दुल खालिक जरा मुतासिर नहीं हुए और कहा, ऐसे क्या घूरता है। वो चुपचाप उन्हें घूरता रहा, हालांकि आंखों को मुस्तकिल खुला रखने के लिए उसे जदोजहद करनी पड़ी थी। फिर भी थोड़ी थोड़ी देर बाद उसकी पलकें झपक जाती। ये ले दूध पी, फिर दवा भी खानी है। उन्होंने एक बार फिर दूध का ग्लास उसके होंठों से लगा दिया। इस बार उसने मुज़ाहमत नहीं की, मगर कमज़ोरी इतनी ज़्यादा थी कि एक एक घूंट हलक से नीचे उतारने के लिए उसे हर बार दूसरा घूंट भरने से पहले कुछ तवक्कुफ करना पड़ता। जब वो पूरा ग्लास खाली कर चुका तो मौलवी अब्दुल खालिक ने ग्लास मुल्लानी जी को देकर और दूध डालने का इशारा किया। फिर ग्लास उसके मुंह से लगाया तो उसने ग्लास अपने हाथ में ले लिया। दूसरा ग्लास पहले ग्लास से कम वक्त में ख़त्म हो गया था। तीसरा ग्लास भरकर उसे पकड़ाते उन्होंने एक पुड़िया खोलकर उसके हाथ में दे दी और कहा, ये दवा है, खा ले। उसने बिला चूं चरा किए वो पुड़िया हलक में झाड़कर चंद घूंट भरे, फिर ग्लास वापस करके चारपाई पर गिर सा गया। वो पूरा दिन उस नीम बेहोशी की कैफियत में गुजरा। रात हुई तो मौलवी अब्दुल खालिक अपनी चारपाई को उठाकर उसकी चारपाई के पास ले आए। इरादा था कि पिछली रात की तरह रात भर जाकर उसका ख्याल रखेंगे, आधी रात तक तो वो जागे। मगर इस उम्र में इतनी मुशक्क़त की जिस्म इजाज़त भी तो नहीं देता, बल्कि अभी कल की थकन बाकी थी। वो तो कुछ देर कमर सीधी करने के इरादे से लेटे थे, पर आंख लग गई। हस्बे आदत तहज्जुद के वक्त आंख खुली तो हड़बड़ा कर उठ बैठे। गर्दन मोड़कर साईं की चारपाई पर नजर डाली तो वहां कोई नहीं था। उन्होंने फौरन बैरूनी दरवाजे की तरफ देखा, वो चौपट खुला था। बड़ी पक्की जिद लगाई है, वो बुड़बुड़ाए, फिर उठकर दरवाज़ा बंद करके सेन में उस तरफ आके जहाँ हैंड पंप लगा था और एक हाथ से पंप चलाते बाल्टी में वुजू के लिए पानी जमा करने लगे। दोपहर में जोहर की नमाज के बाद दर्द से फारिग होकर वो घर लौटे तो गर्मी से बुरा हाल था। हालांकि सर पर टोपी पहनी हुई थी, टोपी के ऊपर उन्होंने साफा भी लपेट रखा था, फिर भी लग रहा था जैसे दिमाग खोल रहा हो। घर में दाखिल होते ही उन्होंने आवाज़ लगाई, हाजरा एक गिलास पानी पिला दे। पानी लाने का कहकर वो रुके नहीं और सहन के आखिर में बने दो कमरों में से एक में घुसकर अंदर चारपाई पर बैठ गए। बिजली का तो कोई वजूद ही नहीं था। वो तकिए पर रखा पंखा उठाकर टोपी और साफा साइड में रखते हुए हाथ से पंखा झलने लगे। चंद लम्हों बाद ही मुलानी जी हाथ में पानी का ग्लास लिए कमरे में आ गई। उन्होंने मुलानी जी के हाथ से ग्लास ले लिया और मुंह तक भी ले गए, लेकिन होंठों से नहीं लगा सके। कमरे की ठंडी नीम तारीक फिजा में बैठे उन्हें उसका ख्याल आ गया, जो उस तपती दोपहर में खुले आसमान के नीचे बैठा खुद को झुलसा रहा होगा। क्या बात है मौलवी साहब, आप पानी क्यों नहीं पीते? उन्हें सोच में गुम देखकर उन्होंने टोका तो वो मौलवी अब्दुल खालिक बुड़बुड़ाने लगे, उसे भी तो प्यास लगी होगी, उसका भी हलक सूखता होगा। कौन मौलवी साहब, किसकी बात कर रहे हैं? वो ना समझी से पूछने लगी, लेकिन मौलवी अब्दुल खालिक जवाब दिए बगैर बाहर निकल आए। मटके से पानी जग में उंडेला और ग्लास पकड़कर दरवाजे से निकल के उन्होंने दूर से ही उस टिनमुन दरख्त के साए में बैठा देख लिया था। इत्मीनान का सांस लेते उन्होंने अपनी रफ्तार बढ़ा दी। वो सर झुकाकर बैठा उंगली से जमीन पर लकीरें खींच रहा था। जग और ग्लास उसके सामने रखते वो जमीन पर बैठे तो उसकी तपिश का एहसास हुआ। फौरन पैरों पर होते हुए उन्होंने उसे देखा, जो झुलसती जमीन पर इतने इत्मीनान से बैठा था जैसे जैसे एयर कंडीशन रूम में मखमली नशिस्त पर बैठा हो। उसने सर उठाने की जहमत नहीं की, बस पलकें उठाकर एक सरसरी सी नज़र उन पर डाली और फिर से अपने मशगले में मशगूल हो गया। सुबह से दोपहर होगी, सूरज सर पर चढ़ आया था, उस गर्मी से तो ज़मीन खुश्क हो जाए। तेरा हलक भी सूख रहा होगा, चल 2 घूंट पानी पी ले। उन्होंने बहुत प्यार से उसे बुलाया था, मगर उसने तवज्जो नहीं दी। ओ जलिया,
ظلم ہر حال میں برا ہے مگر اپنی ذات پر بدترین ہے، کیونکہ اپنی ذات پر روا رکھے جانے والے انسان کو بے حس بنا دیتا ہے، اور جو بے حس ہو جائے وہ انسان نہیں رہتا، آدمی ہو جاتا ہے۔ صرف آدمی ہونے سے جانور ہونا بہتر ہے۔ اپنے مرتبے کو پہچان، صرف آدمی ہونا قبول مت کر۔ دل جلے انداز میں اسے سمجھاتے ہوئے انہوں نے پانی گلاس میں ڈالا اور گلاس ہاتھ میں لے کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، لے پکڑ اور خود پر قہر نہ توڑ۔ اس نے ایک نظر ان کے بارش چہرے کو دیکھا، پھر ان کے ہاتھ میں پکڑے گلاس کو، اور گلاس ان کے ہاتھ سے لے لیا، مگر اس میں سے پانی پینے کے بجائے ہاتھ اونچا کر کے گلاس کو اتنا غور سے دیکھنے لگا جیسے وہ سٹیل کا گلاس کانچ کا ہو جس کے شفاف پردے سے وہ پانی کا معائنہ کر رہا ہو کہ آیا پانی صاف بھی ہے یا نہیں۔ پھر اس نے بہت عجیب سی حرکت کی، آہستگی سے گلاس الٹتے ہوئے اس نے سارا پانی زمین پر گرا دیا۔ اس کے بعد گلاس نیچے رکھا اور اسی ہاتھ سے جگ اٹھا کر پانی گلاس میں ڈالنے لگا۔ اس کے بعد گلاس کو اوپر کی طرح اونچا کر کے پانی زمین پر گرا دیا اور پہلی حرکت دہرانے لگا۔ پھر تیسری بار اس نے جگ کی طرف ہاتھ بڑھایا تو مولوی صاحب چپ نہیں رہ سکے۔ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ آرزو کو خاک کر رہا ہوں، وہ ان کی طرف دیکھ کر بولا، پھر دوسرے ہاتھ میں گلاس اٹھا کر ان کی آنکھوں کے سامنے کرتے ہوئے کہا، یہ جستجو کا برتن ہے اور انسان اس برتن کو آرزو سے بھر دیتا ہے۔ اس نے بولتے ہوئے گلاس پانی سے لبالب بھرا، مگر آرزو کی قسمت میں تکمیل نہیں، آرزو کی تقدیر ہے کہ خاک ہو جاتی ہے اور جستجو کا برتن خالی رہ جاتا ہے۔ اس نے جگ رکھ کر گلاس سیدھے ہاتھ میں لیا، پھر ہاتھ اونچا کرتے ہوئے دھیرے دھیرے پانی زمین پر گرا دیا اور خالی گلاس کو دیکھتا ہوا بولا، جتنی بار اس برتن کو بھرو گے یہ اتنی بار خالی ہو جائے گا، یہاں صدیوں سے یہی ہوتا چلا آ رہا ہے، جستجو باقی رہ جاتی ہے اور آرزو خاک ہو جاتی ہے۔ اس کے چہرے پر محسوس سی مسکراہٹ تھی، مگر پھر بولتے بولتے اچانک ہی وہ افسردہ ہو گیا۔ جستجو کا خالی برتن زیادہ وزن دار ہوتا ہے، وہ گلاس کو دیکھتے ہوئے تعصب بھری آواز میں بولا تو جیسے اس کا دل اس کھیل سے اچاٹ ہو گیا۔ گلاس زمین پر لڑکاتا پرجلال آواز میں گرج کر بولا، کیوں آتا ہے تو یہاں؟ مت آیا کر۔ مولوی صاحب ذرا متاثر نہیں ہوئے اور گہری نگاہوں سے اس کے بگڑے ہوئے چہرے کو دیکھتے رہے، پھر غمگین لہجے میں بولے، باہر کی آگ بس اسے نہیں جلاتی جس کے اندر آگ لگی ہو، تیرے اندر کون سی آگ ہے؟ اس کی آنکھوں میں قہر کی جگہ کرب نے لے لی اور وہ اپنے سینے کو مسلتے ہوئے بولا، یہاں عشق کی بھٹی سلگ رہی ہے۔ اس کی آواز میں وہ آنچ تھی جیسے سچ مچ اس کا سینہ جل رہا ہو۔ پھر بے چارگی سے بولا، پر بجھنے پر اس کا دھواں نظر نہیں آئے گا، باہر آگ لگے تو شعلے بھڑکتے ہیں، دھواں اٹھتا ہے اور بربادی آنکھوں سے نظر آتی ہے، پر اندر آگ لگ جائے تو چنگاری بھی نہیں سلگتی اور سب کچھ خاکستر ہو جاتا ہے، کچھ باقی نہیں بچتا اور کسی کو کانوں کان خبر تک نہیں ہو پاتی کہ کیا کچھ تھا جو تباہ ہو گیا اور تو اس آگ پر پانی ڈالنے لایا ہے۔ وہ طنز سے بول کر مذاق اڑاتے لہجے میں کہنے لگا، مجھے جھلا کہتے ہیں، نادان تو خود ہے، اس آگ کو بجھانے آئے جو جلتی ہی نہیں ہے، صرف جلاتی ہے۔ تیز لہجے میں بولتا وہ اچانک کھوس آ گیا، پھر دھیمی آواز میں کہنے لگا، وہ کہتی تھی، عشق وہ آگ ہے جو جلائے تو راکھ نہیں کرتا، فنا کر دیتا ہے، جا چلا جائے یہاں سے اور دوبارہ ادھر نہ آنا، یہاں فنا کا عمل جاری ہے۔ پھر انہیں نظر انداز کرتا وہ جنونی انداز میں انگلیوں کے ناخن سے زمین کھرچنے لگا۔ وہ پھر بھی بیٹھے اسے دیکھتے رہے کہ شاید وہ کچھ کہے، مگر وہ چپ ہی رہا۔ تو مولوی صاحب اللہ اکبر کہتے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اٹھ کے